welcome back to our channel. I am Jolly. And I am Nikita. कैसे आप सब? I hope आप बहुत अच्छे हो. So guys, आज हम रिएक्शन देने जा रहे हैं जिसका टाइटल है जन्नती इंसान बाय मौलाना तारिक जमील. So guys, जैसे कि इसका टाइटल हमने सुना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है और ये वीडियो 7 मिनट की है. So guys, देखते हैं वीडियो कैसी होती है. वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और गाइस प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना. लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है. सो गाइस मेक श्योर टू फॉलो अस. सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. मेरे नबी ने फरमाया मजलिस में बैठे हुए मस्जिद में कहा कि ये जो दरवाज़ा है ना इससे एक जन्नती आने वाला है. तो लोगों ने देखा एक मदीने के मकामी आदमी ज़रा बूढ़े वो मस्जिद में अंदर आए, दाढ़ी में वज़ू का पानी, हाथ में जूता, नमाज में शरीक हो गए. अगले दिन आपकी महफिल थी तो आपने फरमाया ये जो सामने दरवाज़ा है इससे एक जन्नती आ रहा है. तो सेम वही आदमी उसी हालत में एंटर हुए. अगले दिन हुआ तो आपने कहा इस दरवाज़े से जन्नती आने वाला है. ठीक वही आदमी उसी हालत में एंटर. इस मजमे में एक सहाबी बैठे हैं, उनका नाम है अब्दुल्ला बिन अम्र. ये 1,24,000 सहाबा में इनकी एक स्पेशलिटी है कि ये सबसे ज़्यादा इबादत करते थे. सबसे इतनी इबादत किसी ने नहीं की. सारी रात नफल पढ़ते थे, सारे दिन का रोज़ा रखते थे और दिन रात में एक कुरान ख़त्म करते थे. कोई हमारे जैसा अव्वल तो कर नहीं सकता, करेगा तो चौथे दिन पागल हो जाएगा, दिमाग खुश्क हो जाएगा. और उन्होंने निभा के दिखाया. रात पूरी तहज्जुद, दिन पूरा रोज़ा और रात और दिन में एक ख़त्म कुरान. अब इनको ख्याल आया कि ये बाबा जी मुझसे भी ज़्यादा इबादत करते हैं जो इनको यूं डायरेक्ट जन्नत की बशारत मिली और मुझे नहीं मिली. तो मैं देखता हूँ ये कौन सी इबादत करते. क्या ये सारी रात सजदे में पड़े रहते हैं, रुकू में खड़े रहते हैं, क़याम में खड़े रहते हैं, क्या करते हैं. तो उनके पास पहुँच गए. चाचा कोई थोड़ा वाले साहब की नाराज़गी है, दूर रहना चाहता हूँ, 2-3 दिन ठहर जाऊँ आपके पास. हाँ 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 बेटा आ जाओ आ जाओ आ जाओ. अब इशा की नमाज के फ़ौरन बाद इन्होंने चादर ऊपर ली और चादर में यूँ सुराख किया और यूँ लेट के देखने लगे कि अब ये बुज़ुर्ग क्या करते हैं. बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए, सराने पे सर रखा, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, सोने की दुआ पढ़ी और थोड़ी देर बाद खुराटे थे. वो बड़े हैरान हुए. भाई मेरा तो ख्याल है ये सारी रात सजदा करेगा तो रो रो मुसल्ला तर कर देगा, ये तो खुराटे ही चौन जाने ना हो जा रहे हैं. अब वो देख रहे हैं अभी उठेगा अभी उठेगा अभी उठेगा. फिर उन्हें कपड़ा उतार दिया, भाई सोया हुआ है. वो फजर की अजान पे उठे और इनका दिमाग चक्कर खा गया. भाई ऐ की बड़ी तहज्जुद दे 2 नफल भी नहीं तो जन्नत की बशारत 3 दिन कट्ठी. उन्होंने कहा कल देखूँगा, कल शायद कुछ और करेंगे. अगले दिन आए फिर उसी तरह यूं करके लेट गए और बुज़ुर्गों ने भी यूं किया और बिस्म का मुँह तो वह आहिया और पूरा कमरा खुराटे नाल. वो फिर परेशान ये कब उठेगा कब उठेगा. फजर की अजान पे उठे तो और उनकी हैरत बढ़ गई. कहने वाला सच्चा, उसके बात को तो चैलेंज हो नहीं सकता, वो मोहम्मद मुस्तफ़ा हैं. लेकिन ये चक्कर क्या है, ये जन्नत मिल कैसे रही है. चलो एक रात और सही. तीसरी रात आए, ये यूं लेटे वो यूं लेटे, ये देखते रहे वो सोते रहे, हत्ता कि फजर की अजान पे आँख खुली. तो ये ना फट पड़े, कहने लगे चाचा बात बताऊं. कहने क्या कि मेरी कोई झगड़ा नहीं था अब्बा से, मैंने 3 दिन मुसलसल तेरे बारे में सुना जन्नती आ रहा. 3 दिन तुझे अल्लाह के नबी ने बशारत दी जन्नती है जन्नती है जन्नती है. लेकिन मैं इस बात पे हैरान हूँ तू तो सारी रात सोता रहता. उस ज़माने में मुनाफिक भी तहज्जुद नहीं छोड़ते थे. फ़र्ज़ नमाज तो फ़र्ज़ नमाज है, मुनाफिक भी तहज्जुद नहीं छोड़ते थे. तो कहने लगे क्या करते हो, सारी रात तो सोते गुजार देते हो, क्या करते हो. कहने लगे भतीजे
جو تو نے دیکھا ہے یہی کرتا ہوں. اب یہ پریشان ہے کہ اللہ کے نبی کی بات کو تو چیلنج ہو نہیں سکتا, اور جس کو بشارت دی ہے انہوں تے فٹ نظر نہیں آ رہی کہ کیسے تو نفل آج کہ نیک لوگ تہجد نہیں چھوڑتے. تو کہنے لگے اچھا چلو اللہ نے ایسا ہی, اللہ کی مرضی, اللہ کے نبی کی مرضی. یہ 4 قدم چلے تو آپ سننا. کہا بھتیجے ادھر آؤ, کہا بیٹا ادھر آؤ. آ گئے. کہنے لگے اب تو میں اصلی بات بتاؤں, اب تو میں اندر کی بات بتاؤں. انہوں نے کہا کیا ہے کیا ہے. اب وہ تیار ہو گئے کہ یہ کہیں گے میں 3 دن بیمار تھا اس لیے میں اٹھ نہیں سکا, ورنہ میں تو ساری رات سجدے میں گزارتا ہوں, میں تو ساری رات روتے روتے گزارتا ہوں. تو 3 دن میں بیمار تھا, میرے پیٹ میں درد تھا, میرے سر میں درد تھا, تو میں اٹھ نہیں سکا, ورنہ تو دیکھتا تو حیران ہو جاتا میری رات کیسے ہوتی. لہذا ہاں جی جی جی. تو کہنے لگے مجھے دیکھو یہاں ہاتھ رکھا. کہا یہ جو دل ہے نا, دل اس میں دنیا کی کسی انسان کی نفرت نہیں ہے. اور جب اللہ کسی کو کوئی رزق دیتا ہے تو مجھے کبھی حسد نہیں ہوا, مجھے خوشی ہوتی ہے. تو ان کی جو باڈی لینگویج تھی نا, حیرت میں ڈوب کے وہ کہتے ہیں ہاں بات ہے سمجھ آ گئی یہی سے. انہوں نے ایسا نہیں کیا, وہ کہنے لگے ہاذا ہوا, اچھلے اپنی جگہ سے ہاذا ہوا. چاچا اب سمجھ میں آ گیا, سمجھ میں آ گیا. یہی ہے جو آپ کا سینہ اللہ نے پاک کر دیا ہے, اس پر آپ کو جنت ملی ہے. یہ صرف تہجد تے نفلاں تے انج سوکھی نہیں لبدی, یہ جو آپ کا سینہ پاک ہے. اب پہلی حدیث کے ساتھ جوڑو, میرے نبی نے فرمایا میرے بیٹے انس, میری ایک عظیم الشان سنت ہے کہ اپنے دل کو دنیا کے انسانوں سے, میرے بچوں سنو, یہ نہیں فرمایا مسلمانوں سے دل صاف رکھ, فرمایا پوری دنیا کے انسانوں سے دل صاف رکھو. یہ بچیاں کر لیں, آپ کر لو, میں کر لوں, یہ تمہارے استاد کر لیں, کوئی کر لے, میرے رب کی قسم بڑے بڑے عبادت گزار ان کی پرواز کو نہیں پکڑ سکتے. بڑے بڑے سجدہ کرنے والے اور رکوع کرنے والے نفلی ان کی پرواز تک نہیں پہنچ سکتے. ایک اس وجہ سے کہ یہ عظیم الشان سنت ہے, ایک اس وجہ سے کہ اس کے کرنے والے بڑے تھوڑے ہیں, ایک اس وجہ سے کہ یہ مشکل بہت ہے کہ آدمی کو خود ذبح ہونا پڑتا ہے تب جا کر یہ چیز ہاتھ میں آتی. ایسے نہیں ہے کہ تہجد کے لیے نیند قربان کر دی. ہم جماعت میں گئے 40 دن کے لیے, تھوڑا روکھا سوکھا کھا لیا اور گھر کی جدائی برداشت کر لی. یہ پل پل کی موت ہے, پل پل کی عزت نفس پہ چھریاں ہیں, اور پھر یہ مسکرا کے چلتا ہے. یہ مقام اسے جبریل سے بھی اوپر لے جاتا ہے. سو گائز, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ بیان 7 منٹس کا تھا, بٹ سٹل اتنا زیادہ انہوں نے مطلب اتنے چھوٹے سے بیان میں بھی اتنا کچھ بتا دیا. جیسے کہ ایک مطلب جنتی انسان کے بارے میں بتایا کہ ضروری نہیں ہے کہ تم ہر ٹائم, مطلب ضروری نہیں ہے تم اتنا ٹائم قرآن پڑھو یا اتنا ٹائم تم پرے کرو, بٹ اگر مین یہ انہوں نے بولا تھا کہ اپنا دل صاف رکھنا چاہیے. ہاں, اور انہوں نے ایکچوئل جنتی انسان کے جو کیریکٹرسٹکس ہوتے ہیں وہ انہوں نے بتائے تھے. جیسے وہ بول رہے تھے کہ میں تمہیں مجھے لگتا تھا کہ تم تو رات بھر وہ پڑھتے ہوگے, تو پھر کیا تم ایسا کچھ بھی نہیں کرتے, تو پھر وہ کیوں ایسے بولتے تمہارے لیے جنتی انسانوں کے آپ. تو انہوں نے بولا کیونکہ میرے دل میں کسی کے لیے بھی مطلب کوئی نفرت نہیں ہے, مطلب ہر کسی کے بارے میں اچھا ہی سوچتے ہیں. تو وہی اگر آپ ہر ٹائم پرے کر رہے ہو بٹ آپ کے کام غلط ہے, اور پھر اس کا بھی انسان ہی تم اندر سے غلط ہو, تمہاری سوچ بھی اچھی نہیں ہے, تو تم کوئی اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے نا. تو وہی وہ اس ویڈیو میں بتانا چاہ رہے تھے. اینڈ ہم ان کی اور بھی ویڈیوز دیکھتے ہیں, لائک اگر ہم ان کی 2 منٹ کی بھی دیکھیں, ہم ان کی 3 منٹ کی بھی دیکھیں, اس میں بھی وہ اتنی مطلب بڑی بڑی باتیں بول دیتے ہیں اور بہت مزہ آتا ہے. یہ ویڈیو کافی زیادہ اچھی تھی, اس سے ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے اور یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں ایک اچھا انسان بننا چاہیے. دل میں مطلب کبھی بھی کسی چیز کے لیے وہ نہیں رکھنی چاہیے کہ مطلب نہ تو جلن ہونی چاہیے کسی چیز کے لیے, اور نہ کسی کے بارے میں ہمیں برا سوچنا چاہیے.
सो गाइज हमें काफी ज्यादा अच्छी लगी ये वीडियो। आप लोग बताना आप लोगों को ये बयान कैसा लगा और आपको हमारा रिएक्शन कैसा लगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और गाइज प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। एंड गाइस हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना जो यहाँ मेंशन हो रही है। सो गाइस प्लीज फॉलो अस। सो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।